मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सूरह बकरा की आखिरी आयत नंबर 286 इंशाअल्लाह उसका तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। सूरह बकरा की आखिरी दो आयत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये जो है आयत आसमानों पर नाजिल हुई शब मेराज में। 3 तोहफ़े अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए, जिनमें से एक तोहफ़ा जो है सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात को जो ये पढ़ ले वो उसके लिए हर चीज़ के लिए काफ़ी है, किसी भी दूसरी चीज़ पढ़ने के बदले में ये दो आयत पढ़ लेना काफ़ी है। रात को इन कुछ भी जो है जो पढ़ने के लिए वज़ाइफ बताए गए हैं या फिर सूरह बकरा की 2 आयत पढ़ें। बेहतर तो ये है कि सब के सब इकट्ठे पढ़ें। ये बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला हमें रात में हम पर करम करे, हमें हर किस्म की शर से, हर किस्म की शैतानी शर से जो है अल्लाह ताला महफूज रखे। आयत नंबर 286। अल्लाह ताला किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। जो नेकी वो करे वो इसके लिए, और जो बुराई वो करे वो उस पर है। तो अल्लाह ताला जब किसी को किसी भी तरह के मसाइल आ रहे हैं या फिर अल्लाह ताला ने जो भी हमें अहकामात दिए, यकीनन वो जो है वो हमारे लिए उन पर अमल करना बिल्कुल मुमकिन है, बिल्कुल आसान है। और किसी को जो मुश्किलात आती हैं उसका वो दरअसल उसकी एक ट्रेनिंग है। वो जितना ज़्यादा उसकी हार्ड ट्रेनिंग होगी उतने ही बड़े उसके इनामात होंगे। और ये यहाँ पर अल्लाह ताला गवाही दे रहे हैं कि किसी पर जो मुश्किलात आती हैं उसकी कैपेसिटी अल्लाह ताला ने उसको अता की होती। लेकिन ये बात है कि हर इंसान की कैपेसिटी एक जितनी नहीं होती। जिससे अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी आजमाइशें लेनी होती हैं, उसकी जो है कैपेसिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। ठीक है, वो बड़े बड़े इम्तिहान पर पूरा उतरता है। वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात में भी एक सब्र और उसमें एक टॉलरेंस जो है वो अपनी पीक पे होती है। बाकी ये कैपेसिटी अल्लाह ताला की अता है। लेकिन जो है ये बात कही गई है कि अल्लाह ताला किसी को जितनी उसकी कैपेसिटी है उतनी ही मुश्किलात उस पर आती हैं। तो जिस पर बहुत मुश्किलात आ रही हैं तो एक तरह से एक पॉजिटिव एस्पेक्ट तो ये है कि इसका मतलब उसकी बहुत बड़ी कैपेसिटी है। और अगर वो उन मुश्किलात में साबित कदम है तो यकीनन उसका स्पिरिचुअल स्टेचर उसको दुनिया में और आखिरत में उसी का मुताबिक मुकाम मिलेगा। वो एक बड़े लेवल की है। तो बड़े इम्तिहान, बड़ी आजमाइशें, बड़ा रिवॉर्ड, बड़ी अजमत और सब कुछ जो है इंसान का जो है ना बहुत ही वसी और बड़ाई वाला और बड़े लेवल का हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने अपने नबियों को आजमाया सबसे ज़्यादा, और फिर जिनको आजमाया उनको अल्लाह ताला ने फिर लाजवाल कर दिया। ठीक है जी, इश्क पर तो मौत हराम है। जिन्होंने अल्लाह ताला से मोहब्बत की, सीधे रास्ते पर रहे, उनको फिर अल्लाह ताला ने हमेशा रहने वाली इज़्ज़त और हमेशा रहने वाली बुजुर्गी और अज़मत, बड़े इनामात अता किए। ए हमारे रब, अगर हम भूल गए हों या ख़ता की हो तो हमें ना पकड़ना। तो यहाँ पर जो है कहा गया है इंसान की अगर हम भूल गए, अब क्या भूल जाता है इंसान। देखिए, इंसान का वर्ड ही निस्यान से, यानी भूल जाने वाला। हम क्या भूल जाते हैं? जब अच्छा वक्त आता है तो हम अपने बुरे वक्त में जो हमने वादे किए होते हैं ना खुद अपने साथ, वो भूल जाते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करने का जो सोचा होता है वो भूल जाते हैं। जब अच्छा वक्त आता है तो फिर हम जो है बिल्कुल उसके जो सबक सीखे होते हैं वो भूल जाते हैं। सम टाइम तो ये होता है कि हमने अल्लाह से जो बुरे वक्त में वादे किए होते हैं ना कि हम ये काम नहीं करेंगे, किसी से तकलीफ़ पहुंचती है, हम सोचते हैं कि हम अब ये ऐसा नहीं करेंगे, वो वादे भूल जाते हैं। और हम भी लोगों के साथ सम टाइम वही बुराइयां कर रहे होते हैं। कभी कभी तो किसी मुश्किल में अल्लाह से वादा किया होता है ना कि ये हमें माली मुश्किल है या किसी और तरह की है कि हम अल्लाह की राह में देंगे, लोगों के साथ अच्छा करें, वो बात भूल जाती है। कुछ लोग तो अपनी मन्नतें जो मानी होती हैं वो भूल जाते हैं या डिले कर देते हैं। तो अल्लाह के साथ कौलो करार भूल जाते हैं, इंसानों के साथ कौलो करार भूल जाते हैं। जिन इंसानों ने हम पर जो है बहुत सारे एहसानात किए होते हैं, अच्छे वक्त में हम उनको भूल जाते हैं कि उनको याद नहीं रखते हैं। तो जो इंसानों का शुक्रगुजार नहीं है वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं है। तो अल्लाह ताला तो यही चाहता है ना कि जिन बंदों को उसने वसीला बनाया, लोग उनको भी जो है वो शुक्र अदा करें, उनका भी एहसान फरामोशी ना करें, उनकी भी और अल्लाह की भी। तो इंसान यहाँ पे दुआ मांगी गई कि अल्लाह अगर हम भूल जाएं हमें माफ़ कर दे या ख़ता की हो तो हमें ना पकड़ना। ठीक है जी, या फिर
عبرت پانے کے باوجود بھی جو ہے نا اس سبق کو بھول جائیں، غلطیاں کر لیں ارادتاً غیر ارادی طور پر، تو اے اللہ ہمیں معاف کر دے۔ یہ سورہ بقرہ کی جو آخری آیت ہے یہ دعا ہے۔ سیکنڈ لاسٹ آیت 285 کی آیت تھی کہ تجدید ایمان، کہ ایمان کے وہ جو سارے حصے ہیں نا، توحید، پھر کتابوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، تمام کے تمام رسولوں پر ایمان، ان کی عزت، تمام کتابوں پر ایمان اور آخرت پر ایمان، یہ سب کا سب ہمارا اپنی اپنی جگہ پرفیکٹ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد یہاں پر جو ہے اس آیت میں آخری آیت میں دعا ہے، اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا، یعنی جو پہلے رسول پہلی قومیں آئی تھیں ان پر بہت زیادہ آزمائشیں آئی تھیں، تو اللہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت میں کہا ہے کہ ہم نے پہلوں کو بھی آزمایا اور ہم تمہیں بھی آزمایا۔ ٹھیک ہے جی، سورہ بقرہ کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا کہ ہم نے انہیں بھوک سے، خوف سے، مال کے، جان کے اور عزت کے نقصان سے آزمایا۔ یعنی اللہ تعالیٰ جب اپنے کسی بندے کو ایمان کی طرف بلاتا ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو محبت میں آزمائش شرط ہے، اور اللہ تعالیٰ پھر ان کو آزماتا ہے، اور یقیناً وہ لوگ ثابت قدم رہتے ہیں، اور جتنی آزمائش زیادہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اتنی ہی ان پر سکون کی دولت میں شامل کرتا ہے، اتنا ہی ان کو بے نیاز کر دیتا ہے۔ تو سورہ کوثر میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے قربانی کرو، تمہارا دشمنی بے نام و نشان ہے۔ اس قربانی میں سب کچھ آتا ہے، یعنی کہ جب ہم اللہ کی راہ میں قربانی دیتے ہیں، اللہ کے لیے قربانی دیتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بلیس کرتا ہے، آپ سیکریفائس کریں، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سب مسائل ختم کر دیں، آپ اللہ کی راہ میں قائم و دائم ہو جائیں، ایمان پر، قربانی پر، اللہ تعالیٰ آپ کو بقا دے دے گا دنیا میں۔ تو یہی کہا گیا ہے کہ وہ جو ہے ہمارے لیے جو ہے آزمائشوں کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کر دے۔ ٹھیک ہے جی، اس میں آزمائشوں کی ظاہر ہے آزمائش میں ہو تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہی کہتے ہیں کہ ہمارے لیے آسانی ہو جائے، لیکن اس میں ہم اللہ کی رضا پر اس کے ساتھ ساتھ راضی بھی رہتے ہیں۔ اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر اوور آل، یہ تو آزمائش ہے کہ اللہ تعالیٰ کی برگزیدہ بندوں کی جو ہے، ایک عام لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے چیزوں کو پہلی امتوں کی نسبت بہت آسان کر دیا۔ مثلاً کیسے کہ یہ جو ہے پہلے عبادت کے لیے عبادت گاہیں ہی تھی، لیکن مسلمانوں کے لیے یعنی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پوری زمین سجدہ گاہ بنا۔ پہلی امتوں پر مال غنیمت حرام تھا، آخری امت پر اللہ تعالیٰ نے مال غنیمت کو حلال کر دیا۔ اور اسی طرح سے روزہ جو ہے، روزے کی ایک مثال ہے، پچھلی امتوں پر جو ہے روزہ بہت طویل تھا، 40 روزے ان کے اوپر فرض کیے گئے، اور وہ تھا بھی کہ ایک ہی پورے 24 گھنٹوں میں ایک ہی ٹائم تھا جس پہ روزہ رکھنا ہے، اس پہ روزہ کھولنا ہے۔ لیکن جو ہے آخری امت پر کیا ہے کہ یہ غروب فجر سے غروب آفتاب تک یہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ماڈریٹ کیا، اور بھی زیادہ بیلنس پر اور آسان کیا۔ اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو۔ تو یہ اس کے علاوہ جو ہے نا انبیاء کے حوالے سے بھی بڑی سخت آزمائشیں، ان کی قوموں پر بھی سخت آزمائشیں تاریخ انسانی میں آتی رہی ہیں۔ زکریا علیہ السلام کو لوگوں نے ہی قتل کر دیا، حضرت زکریا علیہ السلام کو آرے کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کا جو ہے نا ان کے ساتھ لوگوں نے سلوک کیا، آرے کے ساتھ ان کے باڈی جو ہے نا ان کے چیرا جا رہا تھا۔ تو سخت آزمائشوں سے جو ہے نا گزرنا پڑا جو ہے اللہ کی برگزیدہ ہستیوں کو بھی، اور جو ہے قوموں کو بھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں اہل ایمان کے لیے یہ آزمائش تھی کہ انہوں نے اپنے عزیز و اقارب کو جو کہ دوزان میں بیٹھ گئے، اللہ کے حکم پر اپنے ہاتھوں سے قتل کیا۔ تو یہ آزمائشیں اللہ تعالیٰ سے آسان کرنے کی یہاں دعا مانگی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ تو کافروں کی قوم کا ذکر یہاں پہ کیوں آیا ہے؟ یہ آیت نازل ہوئی غزوہ بدر سے پہلے، اور یہاں مسلمانوں کو تیار کیا جا رہا ہے کہ جو ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آسانیاں طلب کریں، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے فتح کامیابی عطا کرے، ہمارے گناہوں کو بخش دے اور اپنا کرم نازل کرے، اور قوم کافر پر اپنی رحمت اور اپنا کرم نازل کرتے ہوئے کامیابی کرے اور اس کو آسان کر دے،
اور پھر غزوہ بدر پر کی مدد نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کی فتح کامیابی دی. تو ہماری آج سورہ بقرہ مکمل ہوئی. آیت نمبر 286. انشاءاللہ آپ سے سورۃ آل عمران کا آغاز کریں گے. نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.